अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़ुबानी खल्क ऑफिशियल और मैं हूं डॉक्टर शहजाद। नाजरीन, बावकार और खुशहाल जिंदगी की दुआ मांगना, उसका सपना देखना और उसके लिए जिद्दोजहद करना हर पाकिस्तानी का रोज़मर्रा का मामूल है। इस मकसद के हसूल के लिए हर कोई शबो रोज़ मेहनत करता है, मसाइल को बर्दाश्त, रुकावटों को अबूर और चैलेंजेस का सामना करता है। लेकिन जब वतन अजीज में पाई जाने वाली करप्शन, ला कानूनियत, अकरबा परवरी, मेरिट की पामाली, मुआशी बदहाली और समाजी नाइंसाफ़ी के बायस काबिल, हुनरमंद और अपने शोबों के माहिर अफराद पर अपने ही वतन में दायरा हयात तंग और तरक्की का रास्ता बंद हो जाए, तो फिर यही मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी गरीबुल वतन होने यानी हिजरत करने पर मजबूर हो जाते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब शबाना रोज़ की जानी, माली, इल्मी, कानूनी और गैर कानूनी जिद्दोजहद के बाद कोई भी पाकिस्तानी बैरून मुल्क में जॉब या शहरियत लेने में कामयाब हो जाता है, तो क्या उसे वो राहत, सुकून और इत्मीनान कल्ब मिल जाता है जिसके लिए वो अपना देश, घर बार, दोस्त अहबाब, वालिदैन, ख़ानदान और हत्ता के बीवी बच्चों को छोड़कर ओवरसीज पाकिस्तानी या परदेसी बनने पर मजबूर हो जाता है? तो आज के वीलॉग में इस सवाल का जवाब तलाश करने के साथ साथ ये भी जानते हैं कि दुनिया भर को अपनी काबिलियत से मुस्तफ़ीद करने और पाकिस्तान की पहचान कराने वाले, वतन अजीज़ की इकानमी को चलाने और अपने प्यारों का सहारा बनने वाले 90 लाख से ज़ायद ओवरसीज पाकिस्तानियों के दिली जज्बात और शबाना रोज़ के मामूलात क्या होते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी एजुकेशनल, मोटिवेशनल, इंफॉर्मेटिव और करंट अफेयर्स पर मबनी वीडियोस बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन, ये आम मुशाहिदे की बात है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी चाहे डॉक्टर्स हों या इंजीनियर्स, माहिर मुआशियात हों या साइंसदान, ताजर हों या दुकानदार, मजदूर हों या हुनरमंद, अलगर्ज ये किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखते हों, एक परदेसी होने के नाते उनके दुख सुख, तसव्वुरात, जज्बात और एहसासात एक जैसे ही होते हैं। 5 स्टार होटल्स, बंगलों और पुरआसाइश फ्लैट्स में रिहाइश पजीर होने के बावजूद ये गाँव और शहर के आबाई घरों को याद करते हैं। स्नोफॉल का नज़ारा करते हुए ये मरी और नथिया गली की तारीफ़ें करते हैं। स्विट्ज़रलैंड की खूबसूरती से मुतासर होने वाले अपने बच्चों को ये शमाली इलाका जात की तस्वीर दिखाते हैं। हवाई जहाज़ में बैठकर ये पाकिस्तान में किए हुए बसों, वैगनों और ट्रेनों के यादगार सफ़र का जिक्र करते हैं। मर्सिडीज़ और BMW चलाते हुए ये अपनी छकड़ा साइकिल, मोटर बाइक और मेहरान कार को याद करते हैं। एवार्ड्स और एजाज़ात वसूल करते हुए बचपन में किए वतन की खिदमत के वादे इन्हें अफसुर्दा करते हैं। महंगा लंच और डिनर करते हुए भी ये माँ के हाथ के पराठे और ढाबे की चाय को याद करते हैं। अलगर्ज जिंदगी के हर लम्हे और मकाम पर इनका दिल देश में और जान परदेश में अटके रहते हैं। ये परदेसी चाहे दुनिया के किसी बर्रे आज़म के किसी भी मुल्क में जितनी मर्जी इज्जत, शोहरत और दौलत कमा लें, इनके दिलों पर लगा वतन से दूरी का जख्म कभी भी नहीं भरता। यही वो जज्बा हुब्बल वतनी है जिसकी बदौलत वतन के अनमोल हीरे ये ओवरसीज पाकिस्तानी बवक्त ज़रूरत मादरे वतन की पुकार पर फौरन लब्बैक कहते हैं। ये सैलाब और जल्जला ज़दगान के लिए नवीद मुसर्रत बन जाते हैं। ये डैम, कोरोना और दीगर रिलीफ फंड्स में अरबों रुपए जमा करा देते हैं। ये अजीज़ो अकारब, दोस्त अहबाब और अहले वतन की ताहयात हर मुमकिन इमदाद करते हैं। ये रिफाही और तालीमी इदारे बनाते और चलाते हैं। जब, जहां और जिस वक्त भी देश को इनकी खिदमात की ज़रूरत हो, ये फ़ौरन हाजिर हो जाते हैं। ये सालाना 30 अरब डॉलर से ज़ायद ज़र मुबादला भेजकर पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाते हैं। कफील के हाथों परेशान हाल मजदूर और जफाकश परदेसी खंदा पेशानी से रिज़्क़े हलाल कमाते हैं। धरती माँ के ये बाहिम्मत फर्जंद प्रदेश में हर रोज़ टूट फूट का शिकार होकर भी एक दूसरे का हौसला बढ़ाते हैं। ये हर अंधेरी रात में उम्मीदों के दीप जलाते हैं
یہ عید، شبرات، خوشی، غمی، حتیٰ کہ پیاروں کے جنازوں میں شرکت سے محروم رہ کر بھی رشتوں کی لاج نبھاتے ہیں۔ یہ ماں کی شفقت، باپ کی الفت، یاروں کی صحبت، دیس کے گل و گلزار، گلیاں اور بازار، وادیاں اور ریگستان، کھیت اور کھلیان، شہروں کی رونقیں، گاؤں کی بیٹھکیں، سردی کی ٹھنڈک، گرمی کی تپش، خزاں کے پت جھڑ اور حسین و دلکش موسم بہار کو ہر گھڑی اور ہر سانس کے ساتھ یاد کرتے ہیں۔ ان گمنام سپاہیوں کی صرف اور صرف ایک ہی آرزو ہے کہ یہ اہل وطن کو خوشحال اور وطن کو ترقی یافتہ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن افسوس بدلے میں ریاست اور ریاستی اداروں کی جانب سے انہیں وہ عزت اور تکریم نہیں ملتی جن کے یہ سب پردیسی حقدار ہیں۔ ریاست بجٹ اور قانون بناتے وقت ان کو نظر انداز کرتی ہے۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ اوورسیز ووٹنگ کا بل منظور ہونے کے باوجود الیکشن کمیشن اور اپوزیشن جماعتیں اس کی مخالفت کرتی ہیں۔ ان کی جائیدادوں پر ہونے والے ناجائز قبضوں کو واگزار کرانے سے عدالت گریز کرتی ہے۔ وطن کی خدمت کے لیے واپسی کے متمنی اوورسیز کے راستے میں اداروں میں بیٹھی کرپٹ اشرافیہ روڑے اٹکاتی ہے۔ مزدور اور ہنرمند پردیسیوں کی اکثریت پاکستان ایمبیسی اور سفارتی عملے کی بے رخی کا شکار رہتی ہے، لیکن آفرین ہے ان پردیسیوں پر کہ اس ناروا سلوک اور ناانصافیوں کے باوجود ان کے جذبہ حب الوطنی میں رتی بھر بھی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ مٹی کی محبت ان تمام قابل نفرت رویوں پر غالب آ جاتی ہے۔ لیکن ایک پریشانی جو ان پردیسیوں کو ہمیشہ گھائل کرتی ہے وہ ہے ان کے بچوں کا حال اور مستقبل۔ بلا شبہ ان کے بچے دنیا جہان کی بہترین درسگاہوں میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، ساری دنیا گھومتے اور قدرت کی فراہم کردہ تمام نعمتوں کا لطف اٹھاتے ہیں، لیکن اپنی مٹی، تہذیب، زبان، خاندان، مشرقی اقدار سے دور اور مستقل دوستوں سے محروم ہو جاتے ہیں۔ بچے جب پاکستان کے حالات کا ترقی یافتہ ممالک سے موازنہ کرتے ہیں تو یہ پردیسی شرمندگی محسوس کرتے ہیں۔ بچے جب پاکستان واپس نہ جانے کا اعادہ کرتے ہیں تو یہ پردیسی افسردہ ہو جاتے ہیں۔ ان کا غم کوئی چاہے بھی تو نہیں سمجھ سکتا، کیونکہ ایک طرف دھرتی ماں کی محبت انہیں واپس بلاتی ہے تو دوسری جانب بچوں کا مستقبل انہیں پردیس میں رکنے پر مجبور کرتا ہے۔ پرنم آنکھوں، دکھی دل اور افسردہ لہجے کے ساتھ ہر کامیاب اور خوشحال اوورسیز پاکستانی کی یہ حسرت ہے کہ ان کی صلاحیتوں اور ہنر سے پاکستان میں فائدہ اٹھایا جائے، ان کی دولت کے ساتھ ساتھ قابلیت بھی مادر وطن کے کام آ جائے، ان کی اولاد اور پاکستان ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہو جائیں۔ بلا شبہ یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ جس طرح پاکستان میں پرسکون، باوقار اور خوشحال زندگی گزارنا محال ہے، ویسے ہی پاکستان سے بہت دور جا کر دنیا بھر کی آسائشوں اور کامیابیوں کے باوجود دلی سکون اور ذہنی آسودگی کا حاصل ہونا نہایت مشکل ہے، کیونکہ مٹی کی محبت دل کو تڑپاتی ہے، دھرتی ماں کی یاد ہر وقت ستاتی ہے اور اپنوں کی جدائی پل پل رلاتی ہے۔ تو پھر آؤ سب مل کر دعا اور کوشش کریں کہ پاک رب جلد ہمارے وطن کو اس بام عروج تک پہنچائے کہ کوئی پاکستانی اپنے وطن کو چھوڑنے کا تصور بھی دل میں نہ لائے۔ یقیناً جس دن پاکستان کو وہ مقام مل گیا، اس دن آپ کو دنیا میں کوئی پردیسی یا اوورسیز پاکستانی نہیں ملے گا انشاءاللہ۔ خدا کرے کہ میری ارض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشائے زوال نہ ہو، یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں، یہاں سے خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو، یہاں جو سبز اگے وہ ہمیشہ سبز رہے اور ایسا سبز کہ جس کی کوئی مثال نہ ہو، ہر ایک فرد ہو تہذیب و فن کا اوج کمال، کوئی ملول نہ ہو، کوئی خستہ حال نہ ہو۔ خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو۔ پاکستان زندہ باد۔